अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गौर सियाल। नाज़रीन कराम, इस वक्त जो पाकिस्तान की सबसे टॉप ट्रेंड स्टोरीज हैं वो आपके सामने रखनी है। पिछले 24 घंटों में कुछ ऐसी चीजें हुई हैं कि जिन्होंने मुल्क की बुनियादों को एक दफा असरअंदाज किया है। सबसे पहली खबर, एक बार फिर पेट्रोलियम की कीमतों में बड़ा रद्दो बदल किया गया है। मियां शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो नई पेट्रोल की कीमतों के बारे में क्या ऐलान करने वाले हैं इस हवाले से। और पेट्रोल की कीमतों के खिलाफ इस्लामाबाद में जो प्रोटेस्ट है वो मुकम्मल तौर पे शुरू हो चुके हैं। पेट्रोल की कीमतों के ऊपर मुख्तलिफ जो जमातें हैं वो कुछ करने जा रही हैं और पेट्रोल की कीमतों में जमात इस्लामी ने अपना पड़ाव जो है वो इस्लामाबाद में पुट ऑन कर दिया। इसके बाद मौलाना फजल रहमान की भी गाड़ियां जो है वो अब पेट्रोल के खिलाफ जो है वो इस्लामाबाद में अब आपको उसका भी एहतजाज नजर आएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी मैदान में उतरने वाली है, जमात इस्लामी उतर चुकी है, मौलाना फजल रहमान के जो काफिले हैं वो भी इस्लामाबाद की तरफ आ रहे हैं। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन, ग्रैंड अलायंस, तहफ़्फ़ुज़ आइन कानून मूवमेंट की जो जमातें हैं वो भी नाज़रीन कराम अब इस्लामाबाद का रुख करने लगी हैं। और अब उनके ख्याल ऐसा आया है, क्योंकि जब अवाम ये सोचना पे मजबूर हो गई है कि पेट्रोल की मद में कहीं अपोजिशन भी पैसे बटोर रही है। जी हाँ, ये जो लेवी हुकूमत मुसलसल बढ़ा रही है और एक मतलब फिर कीमतों के अंदर बड़ा रद्दोबदल किया जा रहा है। ये रद्दोबदल कितना हो सकता है, पेट्रोल की कीमतों में क्या होने जा रहा है और आज कितना बड़ा ऐलान हो सकता है। इस महीने के दूसरी मर्तबा जो है वो कीमतों का तयन किया जा रहा है। इसके ऊपर आपको मुकम्मल तफसील आगे जाके बताएंगे, लेकिन इससे पहले मैं बताऊं कि जमात इस्लामी जो है वो मैदान में उतर चुकी है। उनका कल से इस्लामाबाद में मुख्तलिफ मकामात के ऊपर जो है वो अवामी कैंपेन इस्लामाबाद के मुख्तलिफ मरकज में, कल मैंने G9 मरकज में देखा, वहां पे उनका प्रोटेस्ट जारी था। और फिर G8 मरकज में भी उनका प्रोटेस्ट था, F6 में भी था। मतलब इस्लामाबाद के तमाम मार्केट्स के अंदर लोगों को अवेयरनेस जो है, मैसेजेस जो है वो देने शुरू कर दिए हैं। और आज से ये प्रोटेस्ट जो है वो मुकम्मल तौर पे इस्लामाबाद की सड़कों के ऊपर दिए जाएंगे। जमात इस्लामी चूंकि पेट्रोल, महंगाई और लेवी के खिलाफ और हुकूमती डिलीवरेंस ना होने के बावजूद जो इस वक्त सिस्टम है वो इस वक्त रुक चुका है, तो इस सारी सूरत हाल के ऊपर अब जमात इस्लामी जो है वो इस्लामाबाद की सड़कों का रुख इख्तियार कर चुकी है। इसके बाद जो मौलाना फजल रहमान साहब जो है उनकी जो तैयारी है वो भी मुकम्मल है और वो भी किसी टाइम इस्लामाबाद आकर बैठेंगे। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिन्होंने बड़े बड़े दावे किए हैं और उनके पास स्ट्रीट मूवमेंट बहुत बड़ी है, पाकिस्तान की सबसे पहली और दुनिया भर की छठी बड़ी जमात है जिनके पास बहुत बड़ा वोटर है, जिसके बाद बहुत बड़े कारकुनान हैं, उन्होंने भी ऐलान कर दिया है कि हम भी जो है वो सड़कों के ऊपर, ये चार जमातें नाज़रीन अब सड़कों के ऊपर आकर बैठने जा रही हैं। और वजह यह है कि पेट्रोल की कीमतों के अंदर जो हुकूमती खांचे हैं, जो हुकूमती पेट हैं बड़े बड़े, 2.5 टायर अशरफी से भी बड़े, उन पेटों के अंदर जो लेवी के नाम के ऊपर अवाम से जो टैक्स बटोरा जा रहा है, इसके खिलाफ अब ये हुकूमतों के खिलाफ ये अपोजिशन जागे हैं। ये पहले हो जाने चाहिए था, लेकिन आखिरकार ये हुआ। जमात इस्लामी ने अपना प्रोटेस्ट जो है वो शुरू कर दिया है। आज से इस्लामाबाद की मुख्तलिफ सड़कों के ऊपर उनका प्रोटेस्ट जारी है। हाफिज नईम और रहमान के जगह जगह पे जो है वो पेट्रोल महंगाई के खिलाफ जो है उनके मुख्तलिफ शहर के अंदर, रावलपिंडी, दीगर मुल्क भर में, कराची, लाहौर, इन मकामात पे उनके मुख्तलिफ जो है वो सेमिनार किए जा रहे हैं। तो आज से इस्लामाबाद में इसकी बाकायदा तौर पे जो है वो प्रैक्टिस की जाएगी। मैं पहले भी कह रहा था कि वो हीरो हो जाएगा जो इस फस्तायत और महंगाई और लुटमार, डाकू, जमी चोरी में जो फ्रॉड किया जा रहा है अवाम के साथ, इसमें अगर किसी ने अवाम के हकूक के ऊपर आवाज उठा दी वो हीरो बन जाएगा। ये मैं कई दिनों से आपसे गुजारिश कर रहा था कि जनाब जितनी फस्तायत हो चुकी है, जो पेट्रोल की कीमतों के नाम पे ऊपर अवाम की घरों के ऊपर डाके डाले जा चुके हैं, जो लाख कानूनियत हो चुकी है, जो अदालती निजाम बसीदा हो चुका है, जो इस वक्त गरीब से 2 वक्त की क्यों क्या पूरी जिंदगी का नवाला छीन लिया गया है, इसके ऊपर अगर कोई मर्द हुर मैदान में आया
تو وہ وقت کا ہیرو بن جائے گا اور لوگ اس کے ساتھ جڑ جائیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کا کارکن ہے، میں نے کل جماعت اسلامی کے پروٹیسٹ میں دیکھا، آج بھی دیکھیں گے کہ عام آدمی جو ہیں وہ اس پروٹیسٹ میں شامل ہو رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی اپنی سیاست بچانے کا وقت یاد آیا. انہوں نے بھی یہ دیکھا ہے کہ پیٹرول کی قیمتوں کے اوپر ایک دھینگا مشتی، ایک زور زبردستی کے ساتھ جو حکومت جو ہے اتنا مہنگا پیٹرول دے رہی ہے، اور اس کے اوپر انہوں نے بھی اپنی سیاسی ساکھ بچانے کی خاطر جو ہے سڑکوں کا اعلان کر دیا ہے. پاکستان تحریک انصاف بھی اس کے ساتھ آئے گی. یہ 4-5 جماعتیں جب اسلام آباد میں بیٹھے گی تو ناظرین کرام پھر اس حکومت کا جو بچنا ہے وہ بہت مشکل ہو جائے گا. اسی کے ساتھ ایک اور خبر بھی رکھنی ہے، جہاں پہ اب اپوزیشن آپ کو سڑکوں کا، خصوصی وفاقی دارالحکومت پاکستان یعنی کہ اسلام آباد میں اپوزیشن نے رخ اختیار کیا ہے. پہلے یہ سپیس ہی نہیں مل رہی تھی جماعتوں کو. پہلے تو یہ تھا نا کہ مرید کے بنا کے لوگوں کو سیدھی گولیاں ماری، لوگوں کو ڈرا لیا، ڈی چوک سانیہ کیا، لوگوں کو سیدھی گولی ماریاں، ڈرا لیا. اب یہ سپیس جماعت اسلامی کو بھی فری ہے، مولانا فضل الرحمان کے لیے بھی فری ہے. پاکستان تحریک انصاف اس حوالے سے سوچ رہی ہے کہ ہم اگر میدان میں اترتے ہیں تو کیا گولیاں ہمیں بھی لگ سکتی ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ سوچی جا رہی ہیں. تو اب یہ جو گولیوں والا سسٹم ہے، میرے خیال میں اس سے چیزیں کچھ اچانک یہ تبدیل ہوئی ہیں کہ کوئی گولی شولی نہیں چلی، کوئی پروٹیسٹ ہو رہے ہیں تو کوئی گولی شولی نہیں چلی، لوگوں کو آنے دیا جا رہا ہے. تو اس میں ایک اور بڑی وجہ، حکومت آپس کے درمیان دو بڑوں کی اب لڑائی جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے. محسن نقوی صاحب اور میاں شہباز شریف صاحب کے درمیان کچھ ایسی سٹوریز اب سامنے آئی ہیں جو کہ ابصار عالم نے اب وہ سٹوری دی ہے، اس کی اندرونی کہانی بھی آپ کے سامنے رکھنی ہے. اب یہ جو سٹوری ہے اس کے اوپر محسن نقوی اور حکومت کے درمیان ایک ڈیڈ لاک جاری ہے، اور اس ڈیڈ لاک کے پیچھے جو ہے دو بڑی چیزیں ہیں. ایک کانسٹیٹیوشن ایونیو کے اوپر ایک بلڈنگ ہے جو کہ آپ مری جاتے ہیں تو جیسے اگر کچھ لوگوں کو پتا ہو، جب کشمیر چوک سے آپ مری کی طرف جاتے ہیں تو ایک بہت بڑا ٹاور نظر آتا ہے، 2 ٹاور ہیں بیسیکلی. وہ اس بلڈنگ کے اوپر جو ہے محسن نقوی صاحب جو ہے اس کو گرانے کے لیے رینجر کا، پولیس کا اور دیگر فورسز کا استعمال کرنے جا رہے تھے. چونکہ محسن نقوی صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ اگر ڈیمولش جو کہ غیر قانونی رقبہ ہے، جو کہ واگزار کروایا جا رہا ہے، جو کہ سرکار کا رقبہ ہے، اگر یہ اسی طریقے سے ہے تو پھر امیر اور غریب کا فرق نہیں ہونا چاہیے. محسن نقوی صاحب نے، آپ کو پتہ ہی ہے، امام بری کا جو ملیم میڈ کیا، پھر سید پور ولیج کے اندر جو آپریشن کیا ہے، اس کے بعد ایک غیر قانونی بتایا یہ جا رہا ہے. میں نہیں جانتا اس بارے میں، کوئی تحقیق نہیں کی ابھی، اور نہ ہی تحقیقاتی کوئی رپورٹ ایسی ہمیں موصول ہوئی ہے. ایک عمارت ہے، ان کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ بھی غیر قانونی عمارت ہے، اس کو بھی گرانے جا رہے تھے. عمارت بہت بڑی تھی، ظاہری بات ہے، بہت بڑا پلازا تھا، کھربوں کا انویسٹمنٹ تھی. تو محسن نقوی صاحب نے کہا کہ جہاں غریبوں کی جھونپڑی گرے گی وہاں پہ امیر کی کوٹھی بھی گرے گی اور ساتھ یہ پلازا بھی گرے گی.